यहिया खान ने 1 मार्च को कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी करने का ऐलान तो कर दिया, मगर इजलास की नई तारीख का ऐलान करना गवारा ना किया। कहा जाता है कि भुट्टो ने यहिया खान को वर्गला कर या धमका कर कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी करवाया। लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि क्या कोई सियासी रहनुमा, जो ख्वाह कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, क्या वो किसी ऐसे डिक्टेटर को वर्गला या धमका सकता है जो कि फौज का सरबराह भी हो? अगर भुट्टो ऐसे ही जादुई शख्सियत के मालिक थे तो वो जनरल ज़िया उल हक को वर्गला या धमका कर अपनी फांसी का फैसला भी तब्दील करवा लेते। शेख मुजीबुर रहमान से बातचीत का सिलसिला तो जारी था, मगर मार्शल्ला हुक्काम मुज़ाकराती अमल में किस कदर संजीदा थे, इसका अंदाजा मोहम्मद असगर खान की किताब तारीख से कुछ नहीं सीखा से बयान किए गए एक वाक़े से लगाया जा सकता है। एयर मार्शल मोहम्मद असगर खान लिखते हैं कि यहिया खान ने ढाका पहुंचने पर गवर्नर से कहा कि शेख मुजीबुर रहमान को ईवान सदर तलब किया जाए। चुनाचे मुजीबुर रहमान को बुलाया गया। गवर्नर एडमिरल एहसन मुलाकात के वक्त से जरा पहले ईवान सदर पहुंचे। यहिया खान ने गवर्नर से पूछा कि क्या तुम शेख मुजीबुर रहमान के 6 निकात से अच्छी तरह वाकिफ हो? गवर्नर एहसन ने जवाब दिया कि मुझे इन 6 निकात के बारे में बहुत हद तक इल्म है। यहिया ने फिर कहा कि तुम्हारे पास इन निकात की छपी हुई कॉपी मौजूद है। इस पर गवर्नर ने जवाब दिया कि मैं साथ तो नहीं लाया, लेकिन गवर्नर हाउस से मंगवाई जा सकती है। मुजीबुर रहमान के आने का वक्त हो चुका था। यहिया खान ने गैर संजीदा अंदाज में कहा, वहाँ से मंगवाने की कोई जरूरत नहीं, हम इसके बगैर ही काम चला लेंगे। कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी होने के बाद मशरकी पाकिस्तान के हालात बिगड़ते चले गए। सूरत हाल इस कदर खराब हो गई कि जब एडमिरल एहसन को हटाकर जनरल टिक्का खान को गवर्नर मशरकी पाकिस्तान तैनात किया गया तो मशरकी पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने इनसे हलफ लेने से इनकार कर दिया। यहिया खान ने हालात की नज़ाकत के पेश नज़र सियासी क़यादत को ढाका मदऊ किया। भुट्टो 21 मार्च को ढाका पहुंचे, जबकि 22 मार्च की सुबह भुट्टो और यहिया खान की मुजीबुर रहमान से मुलाकात हुई। यहिया, भुट्टो और मुजीब की सहतरफा मुलाकात के बाद शेख मुजीबुर रहमान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तन्हाई में भी मुलाकात हुई, जिसका जिक्र भुट्टो ने अपनी किताब द ग्रेट ट्रेजेडी में किया है। भुट्टो लिखते हैं, जैसे ही हम बाहर जाने के लिए मिलिट्री सेक्रेटरी के कमरे में दाखिल हुए, शेख मुजीबुर रहमान ने जनरल उमर, जनरल इसहाक, सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी और सदर के नेवल एडीसी जो कि उस वक्त कमरे में बैठे थे, उन्हें कमरे से चले जाने को कहा। मुजीबुर रहमान के मिजाज में ये फौरी तब्दीली मेरे लिए खासी हैरान कुन थी। उसने मुझे हाथ से पकड़कर पास बिठा लिया और कहने लगे, सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है और वो इस पर काबू पाने के लिए मेरी मदद के ख्वाह हैं। इस ख्याल के पेश नज़र के कमरे में जासूसी के हालात नस्ब ना हो, हम कमरे से निकलकर अकबी लॉन में चले गए। शेख मुजीबुर रहमान ने राय दी कि मैं मगरबी पाकिस्तान का वजीर आज़म बन जाऊं, जबकि वो मशरकी पाकिस्तान को संभाल लेंगे। इसी के साथ उन्होंने मुझे फौज से होशियार रहने का मशवरा भी दिया और कहा कि इन पर कभी भरोसा ना करना। अगर फौज तुम्हें पहले तबाह करती है तो बाद में वो मुझे भी नेस्तो नाबूद कर देगी। मैंने जवाब दिया कि मैं तारीख के हाथों बर्बाद होने से बेहतर है कि मैं फौज के हाथों बर्बाद हो जाऊं। और फिर 23 मार्च को यौम पाकिस्तान के मौका पर मशरकी पाकिस्तान में बांग्लादेश का झंडा लहरा दिया गया। ढाका में बातचीत का सिलसिला अधूरा छोड़कर जनरल यहिया खान भुट्टो को बताए बगैर ही कराची रवाना हो गए और उनके रवाना होते ही ऑपरेशन सर्च लाइट का आगाज कर दिया गया। दावा किया जाता है कि शेख मुजीबुर रहमान की हट दर्मी के बाइस मुज़ाकरात नाकाम होने के बाद फौजी कार्रवाई का फैसला किया गया। हालांकि ऑपरेशन सर्चलाइट का फैसला बहुत पहले ही हो चुका था और मुज़ाकरात का मकसद महज फौजी कार्रवाई की तैयारी करने के लिए वक्त का हसूल था। लेफ्टिनेंट जनरल अबू उस्मान मिठा, जो GHQ में क्वार्टर मास्टर जनरल थे, जिनका मशरकी पाकिस्तान के फौजी ऑपरेशन में अहम किरदार था, उनकी सवाने हयात बॉम्बे से GHQ तक से मालूम होता है कि ऑपरेशन सर्चलाइट का फैसला बहुत पहले से हो चुका था। वो लिखते हैं कि 23 मार्च 1971 को चीफ ऑफ स्टाफ के असिस्टेंट मिलिट्री सेक्रेटरी ने मुझे टेलीफोन किया कि मैं फौरन ढाका पहुंचूं। मैं 24 मार्च 1971 को ढाका पहुंचा और एयरपोर्ट से सीधा जनरल टिक्का खान के घर पहुंचाया गया, जहां जनरल हमीद भी ठहरे हुए थे।
حمید اور ٹکا ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے تھے۔ چائے پیتے ہوئے حمید نے بتایا کہ میں ٹکا خان کی مدد کو بھیجا گیا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ٹکا مشرقی پاکستان کی جیوگرافی سے زیادہ واقف نہیں اور ڈی ڈے 25 مارچ کو مقرر کیا گیا ہے۔ میں نے حمید اور ٹکا کو کہا کہ مجھے باقاعدہ طور پر اس کے تحریری احکامات دیے جانے چاہیے اور اس کے لیے باقاعدہ میرا ایک عہدہ ہونا چاہیے جس کے بغیر میرے احکامات غیر مؤثر رہیں گے۔ فیصلہ کیا گیا کہ میرا عہدہ ڈپٹی کور کمانڈر اور انچارج آپریشن ہوگا۔ آپریشن سرچ لائٹ شروع ہوا تو شیخ مجیب الرحمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ بھٹو ڈھاکہ سے کراچی پہنچے تو قوم کو خوشخبری دی کہ خدا کے فضل سے پاکستان کو بچا لیا گیا ہے۔ تاہم اس وقت عبدالولی خان نے یہ کہا تھا کہ پاکستان ٹوٹ گیا ہے۔ حکومت وقت کو ولی خان کا سچ اس قدر ناگوار گزرا کہ نیشنل عوامی پارٹی پر پابندی لگا دی گئی اور پھر ولی خان کی بات سچ ثابت ہوئی۔ مشرقی پاکستان میں بھارتی فوج کی پیش قدمی کے دوران جنرل امیر عبداللہ نیازی اور یحییٰ خان کی طرف سے بلند و بانگ دعووں کا سلسلہ جاری تھا۔ اس دوران اقوام متحدہ کے اجلاس میں بھٹو نے جذباتی تقریر کرتے ہوئے کہا، ہمیں 1000 سال بھی لڑنا پڑا تو لڑیں گے۔ اگر تم لے سکتے ہو تو 5-10 سال کے لیے مشرقی پاکستان لے لو، لیکن ہم اسے واپس لے کے رہیں گے، مگر 1000 سال لڑنا تو بڑی دور کی بات ہے۔ جنرل نیازی ڈھاکہ میں چند روز بھی نہ لڑ پائے اور بھارتی فوج کے سامنے شکست تسلیم کرتے ہوئے ہتھیار ڈال دیے، جس کے بعد بچا کچا پاکستان بھٹو کے حوالے کر دیا گیا۔ بھٹو نے برسر اقتدار آتے ہی عبدالولی خان کی نیشنل عوامی پارٹی سے پابندی اٹھانے کا اعلان کر دیا، لیکن چند برس بعد بھٹو کے دور میں ہی نیشنل عوامی پارٹی پر ایک بار پھر سے پابندی عائد کر دی گئی۔ بھٹو اپنی کتاب دا گریٹ ٹریجڈی میں آپریشن سرچ لائٹ کا دفاع کرتے ہوئے لکھتے ہیں، اگر حکومت 25 مارچ کی رات کارروائی نہ کرتی تو اگلے ہی روز عوامی لیگ بنگلہ دیش کی علیحدگی کا اعلان کر دیتی۔ گلیوں میں موجود ان کے جتھوں کی موجودگی، قوت کے ارتکاز اور مسلح تیاری کی صورتحال اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ تمام تیاریاں مکمل تھیں۔ بھٹو نے اپنی کتاب میں یہ بھونڈی دلیل بھی پیش کی کہ اگر اسمبلی کا اجلاس ہو جاتا اور مجیب الرحمان وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد علیحدگی کا اعلان کرتے تو فوج کو عجیب و غریب صورتحال کا شکار ہونا پڑتا اور قانونی طور پر منتخب وزیر اعظم کو غدار قرار دینا مشکل ہو جاتا۔ حالانکہ آنے والے وقت نے ثابت کیا کہ یہ کام اتنا مشکل بھی نہیں تھا۔ یہ خدشات اس لیے بھی بیجا تھے کیونکہ جب صوبائیت اور علاقیت میں گندے سیاسی رہنما قومی دھارے میں آتے ہیں تو بدل جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر خواجہ ناظم الدین، محمد علی بوگرا اور حسین شہید سہروردی جیسے بنگالی وزرائے اعظم علیحدگی کا اعلان تو کیا کرتے، وہ تو بنگالی زبان کو قومی زبان کا درجہ بھی نہ دلوا سکے، تو شیخ مجیب الرحمان سے یہ توقع کیسے کی جا سکتی تھی کہ وہ حلف اٹھاتے ہی بنگلہ دیش کے قیام کا اعلان کر دیتے۔ بھٹو کے خلاف سقوط ڈھاکہ کی چارج شیٹ میں ایک الزام یہ بھی ہے کہ انہوں نے پولینڈ میں ہونے والے سلامتی کونسل کے اجلاس میں جنگ بندی کے حوالے سے قرارداد پھاڑ کر باعزت سمجھوتے کا موقع گوا دیا، لیکن تلخ حقیقت یہ ہے کہ شکست کبھی باعزت نہیں ہوا کرتی اور سرنڈر کی شرائط کا تعین مفتوحہ قوم نہیں بلکہ فاتحین طے کیا کرتے ہیں۔ جب بھٹو 15 دسمبر 1971 کے روز سلامتی کونسل کے اجلاس میں تقریر کر رہے تھے تو ڈھاکہ میں 16 دسمبر کا سورج طلوع ہو چکا تھا اور ہتھیار ڈالنے کی تقریب کے تمام انتظامات مکمل تھے۔ بھٹو اس قرارداد کو مسترد نہ کرتے تو محض اتنا فرق پڑتا کہ سرنڈر کی شرمناک دستاویز میں ان کا نام بھی شامل ہو جاتا۔ حکومتی اداروں کے برعکس 16 دسمبر کو فوج پاکستان نے ڈھاکہ کے ریس کورس گراؤنڈ میں ہتھیار پھینک دیے اور ستم بالائے ستم یہ ہوا کہ سینسرشپ کے باعث پاکستانیوں کو یہ خبر بھارتی ریڈیو کے ذریعے ملی۔ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد نہ چاہتے ہوئے بھی مغربی پاکستان کا اقتدار بھٹو کے حوالے کیوں کیا گیا؟ برعکس اس کے کہ اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو بھٹو کو ایک جوکر سمجھتی تھی، تو ایسی کیا مجبوری تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کو اقتدار ایک جوکر کے حوالے کرنا پڑا؟ یہ جان پائیں گے آپ بایوگرافی آف ذوالفقار علی بھٹو کے اگلے پارٹ میں، اور اگر آپ بھٹو کے بارے میں مزید ڈیٹیل میں جاننا چاہتے ہیں تو پلے لسٹ کا لنک لاسٹ میں موجود ہے۔
आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आने के साथ आपकी मालूमात में इजाफे का बाइस भी बनी होगी। सो हमारी हौसला अफजाई के लिए इसे लाइक करें, शेयर करें और इन्फोजिया चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें। प्लीज कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कीमती राय से भी नवाजें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।